अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक तंदूर वाले का, जिसका आटा सोने में तब्दील हो गया। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वाक़या है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ुद बयान फरमाया है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए आप हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो मोहतरम नाज़रीन, आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बार का ज़िक्र है, जब मैं बगदाद शरीफ में था और ज़माने तालिबे इल्म हासिल कर रहा था। जब मैं अपने घर छोड़कर बगदाद शरीफ आया था, जो दीनार मेरी वालिदा माजिदा ने मुझे दिए थे वो भी अब ख़त्म हो चुके थे, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी तंगदस्ती और आजमाइश का सामना करना पड़ा और कई रोज़ तक मुझे खाने के लिए कुछ भी ना मिला। अब ऐसा हाल था कि किसके आगे हाथ फैलाए जाएं, अल्लाह के सिवा किस से मांगे। भीख तो सिर्फ़ अल्लाह ताला के दर से ही मिलती है। मुझे शर्म आती थी कि मैं किसी से कुछ कहूँ या किसी को ये भी कहूँ कि मुझे भूख लगी है या मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। अगर इस वीराने से जंगल में कुछ मिल जाता तो ये अल्लाह ताला की जानिब से होता, मगर किसी इंसान के आगे जाकर शर्म से सर झुकाना ये मंजूर ना था, और कर्ज़ तो मैं लेना ही नहीं चाहता था। कर्ज़ लो और फिर किसी को कहूँ कि मुझे कुछ खाने को दे दो, लेकिन क्या करें, इस वीराने इस जंगल में कुछ भी नहीं मिल रहा था। हाल ऐसा था कि आंतों से आवाज़ें आने लगी और ऐसी हालत थी कि शायद दम ही निकल जाता कि भूख लगी है और इस जगह कुछ भी ना था। अल्लाह ताला से दुआ मांगी, या अल्लाह ताला कोई इंतज़ाम कर दे, गैब से मेरी मदद कर दे, गैब से रोटी का इंतज़ाम कर दे। एक दिन भूख की शिद्दत से मैं दरिया तजरा की तरफ गया ताकि वहाँ सब्ज़ी के पत्ते खा सकूं, मगर वहाँ मुझे पहले बहुत से फ़ुकरा और दरवेश मौजूद थे, और अगर कोई चीज़ उनको मिल जाती तो उन सब पर भी सबका राष्ट्र पड़ जाता। मैं शहर लौट आया कि वहाँ कोई चीज़ तलाश करूं, लेकिन वहाँ भी मुझे कुछ नहीं मिला। बिनाए आखिर में भूख से निडाल होकर मस्जिद के कोने में बैठ गया और अल्लाह का ज़िक्र करता रहा। शिद्दत भूख और प्यास से मेरा सर चकराने लगा और आँखों के आगे अंधेरा छाने लगा। उठना मुश्किल हो गया था। तभी गैब से एक आवाज़ आई, ए अब्दुल कादिर, आप भूख बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, उठो और किसी से कर्ज़ लो और किसी से कर्ज़ लेकर अपना पेट भर लो। ये बात आपको मंजूर नहीं थी कि आप किसी से कर्ज़ लें, लेकिन भूख की शिद्दत इतनी बढ़ गई, इतनी ज़्यादा थी कि आपने मजबूरन होकर ये कदम उठाया। और दुकानें तो बहुत थीं, लेकिन आपको एक की दुकान नज़र आई। वो बहुत गर्म और हस्ता नान थे जो आपके सामने वो तंदूर से निकाल रहा था। अल्लाह वाले लज्जत के लिए और ज़ुबान के जायके के लिए नहीं खाते, उनकी मजबूरी होती है। ये वो अगर ना खाएं तो भूख से उनकी जान चली जाएगी। इसी वजह से उन्होंने उस रोटी को लेना मंजूर किया, और ये आवाज़ गैब से आई थी, कोई ख्वाहिश नहीं थी। आप चलते हुए नांद वाले के पास आए। उस नांद वाले ने आज आपको पहली बार देखा था, क्योंकि आपने उसे बल्कि किसी से भी रोटी नहीं ली थी, और उस नांद वाले के दिल में अल्लाह ताला ने उनके लिए ये बात डाल दी थी कि अल्लाह ताला के बुज़ुर्ग सीधे बंदे हैं और ज़बानी में भी अल्लाह ताला की तरफ से रजू कर चुके हैं, इसलिए उनके लिए रोटी का इंतज़ाम किया जाए। उसके दिल में ख़ुद बहुत आपकी इज़्ज़त हो गई थी और ऐसे लगने लगा कि वो आपको पहचानते हैं, आपकी बहुत इज़्ज़त करते हैं। आप फरमाने लगे कि वो मुझसे कहने लगा, आप अब्दुल कादिर हैं? तो मैंने कहा, हाँ मैं अब्दुल कादिर हूँ, वही अब्दुल कादिर जो बगदाद शरीफ में इल्म हासिल करने आए हैं। आपने फरमाया, हाँ मैं वही हूँ। तो उस नांद बाई ने कहा, क्या लेना चाहते हैं? मैंने कहा, अगर मैं रोज़ तुमसे एक नांद लूँ तो क्या तुम मुझे दोगे? मुझे बहुत भूख लगी है। नांद बाई ने कहा, अरे अरे, आप कैसी बातें करते हैं, ये तो सब आपका ही है। एक नांद क्या, आप तो पूरी दुकान ले लें, मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन मैंने कहा कि नहीं, मैंने सिर्फ़ एक ही नांद
کھانا ہے اور روزانہ مجھے 1 یا 1.5 نان دے دینا، اور اس کے بدلے جب بھی میرے پاس پیسے ہوں گے تو میں آپ کو پیسے لوٹا دوں گا، کیونکہ میں اپنے سر پر کوئی بھی قرض نہیں رکھنا چاہتا۔ ناند والے نے کہا، حضرت مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نے آپ سے کہہ دیا ہے کہ یہ سب آپ کا ہی ہے، جتنا دل چاہے آپ اتنی ناند لے سکتے ہیں، لیکن میں نے کہا مجھے صرف ایک ہی ناند چاہیے جس سے میرا پیٹ بھر جائے اور جس کی وجہ سے مجھے سے پڑھا جائے۔ اس کے بعد میں نے ناند لیا اور واپس جنگل میں آ گیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ میں اپنی کتاب پڑھنے لگا، علم حاصل کرنے لگا، علم کی منزل طے کیے جا رہا تھا۔ یہ دنیا کا علم نہیں تھا بلکہ اشرار اور آموز کھول رہے تھے۔ وہ باتیں پتہ چل رہی تھیں جو کسی عام انسان کو پتہ نہیں چل پاتی۔ یقیناً یہ وہ تھا جس سے دنیا اور انسانیت کا فائدہ پہنچانے والا تھا۔ اب یوں ہی دن گزرتے گئے۔ ایک دن آپ کے دل میں خیال آیا، میں تو روز اس ناند والے سے 1 ناند لیتا ہوں اور وہ مجھے بڑی محبت سے ناند دے بھی دیتا ہے، میری عزت بھی بہت کرتا ہے، لیکن کیا یہ ٹھیک ہے؟ میں قرض پر قرض لیتا جا رہا ہوں، جبکہ میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہ اپنا قرض لوٹا دوں گا، لیکن میرے پاس تو پیسے ہی نہیں، تو پھر میں کہاں سے اسے ناند کے پیسے واپس کروں گا؟ یہ خیال اتنی شدت سے مجھے آیا کہ میں نے کہا، اے عبد القادر، قرض تو قرض ہوتا ہے اور تم قرض کی روٹی کھاتے جا رہے ہو، کچھ تو کرنا پڑے گا۔ اس ناند والے کو پیسے تو دینے پڑیں گے، لیکن کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ آپ کہتے ہیں مجھے اتنی شرم آئی کہ شرم کے مارے کتنے دن میں روٹی لینے اس کے پاس نہیں جاتا تھا۔ کیسے میں اس سے نظریں ملاؤں گا؟ بہت دن گزر گئے، میں اس کے پاس نہیں گیا۔ ایک دن میں سوچ رہا تھا کہ میں ناند والے کا قرض کیسے لوٹاؤں گا، تو پھر ایک آواز آئی اور اس نے کہا، تم قرض کا خیال کیوں کرتے ہو؟ یہ سب تو تم اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دو۔ اب میں تمہیں جہاں بتاتا ہوں وہاں تم جاؤ۔ پھر عبد القادر اس جگہ چلے گئے اور اس نے کہا تھا کہ اگر تمہیں وہاں کچھ بھی دکھے تو تم اس کو اٹھا لینا اور اس سے اس ناند والے کا قرض ادا کر دینا۔ پھر عبد القادر اس جگہ پہنچ گئے۔ تھوڑی دور چلے تو انہیں ایک بوری دکھی۔ پھر وہ اس بوری کے پاس گئے اور انہوں نے بوری کو کھولا تو اس میں آٹا بھرا ہوا تھا، اور وہ آٹا ایسا لگ رہا تھا جیسے بالکل ابھی چکی سے پیسا ہو، اور پھر وہ اسے اٹھا کر اس ناند والے کے پاس لے گئے اور اس کو دے دیا۔ تو اس ناند والے نے کہا، حضور یہ کیا ہے؟ تو میں نے بولا، تم خود ہی کھول کر دیکھ لو۔ اور جب اس ناند والے نے اس کو کھول کر دیکھا تو اس میں بہت سارے ہیرے جواہرات تھے۔ تو اس ناند والے کی چیخیں نکل آئیں اور بولا، یہ کیا ہے؟ تو میں نے بولا، تم نے کیا دیکھا؟ پھر اس ناند والے نے بولا، اس کی کیا ضرورت تھی؟ آپ مجھے کچھ سونے کے سکے ہی دے دیتے، اور کچھ دن تو آپ میرے پاس آئے ہی نہیں، میں آپ کا انتظار کرتا رہا، اور یہ سب تمہیں میں نے نہیں دیا، یہ سب تو تمہیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔